पाकिस्तान के खिलाफ बहुत सारे महाज खुले, कुछ हमने खुद खोले और काफी सारे हमारे खिलाफ खोले गए। आज का महाज सिफारत के नाम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं वजाहत सईद खान। अक्सर मैं जब इंट्रोडक्शन करता हूं तो आप लोग बहुत सारे आप लोग पसंद करते हैं इस मशहूर इंट्रोडक्शन को, महाज की इंट्रोडक्शन को। मगर कुछ लोग कभी कभी फीडबैक देते हैं कि वजाहत साहब आप अपनी इंट्रोडक्शन चेंज कर लें, क्योंकि काफ़ी सारे हमारे खिलाफ खोले गए इनएक्यूरेट होगा, काफ़ी सारे हमने खुद अपने ऊपर महाज खोले, ये शायद ज़्यादा एक्यूरेट होगा। आज का जो टॉपिक है सिफारतकारी का, पाकिस्तान के जो सियासतदान हैं वो सियासतदान आजकल कम और सफ़ीर अपने ही कॉज के ज़्यादा बने हुए हैं। आज का ये टॉपिक शायद ऐसी इंट्रोडक्शन डिजर्व करता है। पाकिस्तान में एक पॉलिटिकल डेडलॉक हुआ है, हम सबको ये पता है। जजेस एक तरफ, इमरान खान बेचारा एक तरफ, पीडीएम एक तरफ, फौज जो टूटी भजी रह गई है वो एक तरफ। नोबडी रियली नोज व्हाट्स गोइंग ऑन, और व्हेन नोबडी नोज व्हाट्स गोइंग ऑन, जब किसी को पता नहीं होता कि कौन जीतेगा, कौन हारेगा, कौन अडियाला जाएगा, कौन बनेगा करोड़पति या अरबपति वगैरह, तो उस वक्त उस डेडलॉक को ब्रेक करने के लिए पाकिस्तानियों की आदत है, दहाइयों से ये आदत है कि हम सालिस लाते हैं, एक ब्रोकर लाते हैं, एक इंटरमीडियरी लाते हैं, एक मिडल मैन लाते हैं। अगर भुट्टोज और जरदारीज को देखें तो इनके जो बड़े अब्बू हैं वो इन्होंने बनाए हुए हैं वाशिंगटन में। तो ये इनकी एक आदत है, बेनज़ीर की साहिबा की के ज़माने से एक आदत थी कि भुट्टो जरदारीज अमेरिका का रुख करते हैं और उधर से फिर अपनी डील करवा के, अपनी बैकिंग करवा के, अपनी लॉबिंग करके उधर से वापस आते हैं। अगर हम दूसरे जो ख़ानदान है उनको देखें, शरीफ ख़ानदान को, तो ये हमेशा मिडल ईस्ट से, यूजली रियाद से, यूजली सऊदी अरेबिया के ज़रिए ये अपनी जो है सलामती जो है उसे सिक्योर करते हैं। शरीफ्स ने ऑब्वियसली जो 10, 15, 20 साल जो एग्जाइल में रहे, तो जो सऊदी शाही ख़ानदान है उसके बेसिस पे रहे, उसकी बेसिस पे जब इनको जेल हुई थी, नवाज शरीफ साहब को मुशर्रफ साहब ने इन्हें अंदर कर दिया था, उनके बेसिस पे, उनके सालिस बनने की हैसियत से ये फिर सऊदी अरब और आगे इंग्लैंड गए थे। मगर इस सब में वाशिंगटन वैसे भी पाकिस्तान कहता है कि हमारा दोस्त है, सऊदी वैसे भी पाकिस्तान कहता है कि हमारा इस्लामी भाई है। ये सब बीएस है। मेन चीज़ ये है कि वाशिंगटोनियंस जो अमेरिका है उसका भुट्टोज के साथ और बेनज़ीर स्पेशली के साथ पुरानी कॉलेज के ज़माने से, हार्वर्ड के ज़माने से उनकी उधर से उनका नेटवर्क है जो उन्हें सपोर्ट करता आ रहा है। और फिर ऑब्वियसली शरीफ्स का अपना सऊदियों के साथ नेटवर्क भी 20-30 साल पुराना है। मगर इस सब में, इस करंट डेडलॉक में कौन क्या कर रहा है, आज मैं आपको बताऊंगा कि इमरान खान साहब क्या कर रहे हैं। वो भी सिफारतकारी कर रहे हैं। मगर इससे पहले कि उनके ऊपर आऊं, पहले शुरू करते हैं ये जो हमारे सो कॉल्ड रूलर्स हैं, इन पे आते हैं। जनाब, सबसे ज़्यादा तो जो सिफारतकारी है वो जो हमारे सबसे बड़े सफ़ीर हैं उन्होंने खुद की है, मगर लगता है अपने लिए ज़्यादा की है और मुल्क के लिए कम की है। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब अपना जो उनका काबा लगता है वाशिंगटन में, उधर 5 बार जा चुके हैं पिछले 1 साल में। 1-2 बार ये ऑफिशियल ट्रिप्स थी, बाकी समझ नहीं है ये ट्रिप्स क्या थी, बिकॉज जो पिछली ट्रिप थी उसमें ये हालांकि हफ्ता रहे वाशिंगटन में, इनसे सेक्रेटरी ऑफ स्टेट जो उधर के वजीर खारजा हैं टोनी ब्लिंकन, वो नहीं मिले। मगर इसका ये मतलब नहीं है कि पिछली ट्रिप्स इनकी जो हैं वो सक्सेसफुल नहीं रही। ये जो फ्लड आया था उसके दौरान गए थे और ठीक ठाक इमदाद वगैरह लेके वापस आए थे। मगर ये जो बाकी ट्रिप्स हैं इनका क्या मकसद है, ये क्यों जाते हैं, ये सवाल बनता है। इस पे मैंने ऑलरेडी आपको पहले एक्सप्लेन किया हुआ है कि बहुत सारी जो है इनकी सिफारतकारी ये खुद अपने नंबर बनाने के लिए, अपनी नेटवर्किंग करने के लिए और अमेरिका में अमेरिकियों के टॉप ऑफ माइंड में रहने के लिए जाते हैं। तो हमारा जो है यूज़ करते हैं, डेफिनेटली अपना दफ्तर यूज़ करते हैं, मगर अपने नंबर बनाने के लिए जाते हैं ताकि अमेरिका में नेटवर्क रहे और लोग जाने इन्हें। और क्योंकि अमेरिका में टॉप ऑफ माइंड होना, अमेरिका में अपडेटेड रहना भुट्टोज के लिए एक अहम पाइपलाइन है, एक फ्यूल है उनके लिए। फिर आते हैं जो मेन गेम है, मगर बिलावल भुट्टो साहब छोटे खिलाड़ी हैं। जो मेन गेम है वो नवाज साहब और इमरान साहब के दरमियान है। अब इमरान साहब, एज वी नो, खान साहब पिछले 2-3 महीनों से जो अपनी उनका जो नैरेटिव है, उनका जो मैसेजिंग है, उसे अमेरिका
کے لیے میں اسپیسیفکلی بات کر رہا ہوں، اس کو ذرا سا نرم کر رہے ہیں. سال پہلے جب انہیں ہٹایا گیا تھا تو امریکہ کے خلاف جو زبان وہ استعمال کر رہے تھے وہ سخت، بہت کڑوی زبان تھی. رجیم چینج، ڈونلڈ لو، سائفر، یہ وہ وغیرہ. ہی واز ویری ویری مطلب بہت ہارش لینگویج، ڈپلومیٹک لینگویج کہیں سے نہیں تھی. مگر پچھلے 2-3 مہینے میں ہم نے دیکھا ہے کہ خان صاحب کافی سمارٹ پولیٹیشین ہیں، اور انہوں نے اپنا جو رویہ ہے، اپنی جو لینگویج ہے، خالی اسے نہیں چینج کیا مگر ساتھ ساتھ پوری اپنی اسٹریٹجی چینج کی ہے. کم از کم 2 لابیسٹ امریکہ میں پیڈ لابیسٹ ہائر کیے گئے ہیں. اس کی خبریں چل چکی ہیں، اس میں کوئی بری بات نہیں ہے. لابیسٹ ہر ایک ہائر کرتا ہے اور ہر ایک کا حق ہے. امریکہ میں لابیسٹ ہائر کرنا ایکچولی ایک لیگل چیز ہے. آپ ٹیکس دیتے ہیں، آپ رجسٹر کرواتے ہیں، ایک ویب سائٹ ہے ادھر، اس ویب سائٹ پہ آپ جا کے چیک کر سکتے ہیں آج خان صاحب کا کون لابیسٹ ہے. اگر آپ انٹرسٹڈ ہیں میں لکھ دوں گا اس ویب سائٹ کا ایڈریس وغیرہ نیچے، مجھے خالی کامنٹس میں بتا دیجیے گا. مگر آپ خود بھی سرچ کر سکتے ہیں کہ کون خان کا لابیسٹ ہے. اس لیے میں کہتا ہوں بار بار کہ خود بھی دریافت کیا کریں، خالی ہم پہ نہ ڈیپینڈ کیا کریں. مگر اینی ویز اب خان صاحب نے خود اپنے ٹویٹر پہ یہ اناؤنس کیا ہے، اور ان کی پارٹی نے اناؤنس کیا ہے، ان کے سپوکس پرسنز نے اناؤنس کیا ہے کہ پچھلے 1 مہینے میں خان صاحب نے 1 نہیں، 2 نہیں، 3 نہیں، مگر 4 سینئر امریکن ڈیموکریٹس کانگریس اور سینٹ میں جو ہیں ان سے بات کی ہے، فون پہ بات کی ہے. ٹیڈ لو، ایرک سویل، am I saying that correctly? ٹیڈ لو، ایرک سویل، بریڈ شرمن، مائک لیون، ان لوگوں سے. اب یہ چاروں ڈیموکریٹس ہیں. ڈیموکریٹس اس وقت جو ہیں وہ امریکہ میں ان پاور ہیں. اب عاطف خان صاحب جو ہیں، جو اس پارٹی کے انٹرنیشنل میڈیا کوآرڈینیٹر ہیں، انٹرنیشنل ایڈوائزر ہیں بلکہ، ان کا کوٹ چھپا ہے. وہ کہتے ہیں کہ ہم میڈیا کو، کانگریس کو اور ایڈمنسٹریشن کو، مطلب جو بائیڈن صاحب بیٹھے ہیں، ان سب کو ایک ہی میسج دینا چاہ رہے ہیں کہ جو ہیومن رائٹس ہیں پاکستان میں ان کو پروٹیکٹ کیا جائے، رول آف لا اور ڈیموکریٹک نارمز کو پروٹیکٹ کیا جائے، اور جو الیکشنز ہیں اس کی ڈیمانڈ پوری کی جائے. اینڈ آف سٹوری. اب یہ جو پی ٹی آئی کا یہ جو مدعا ہے یہ بڑا ڈیفرنٹ ہے. 1 سال پہلے والی پی ٹی آئی کی آپ اگر میسیجنگ دیکھیں، 1 سال پہلے عاطف خان صاحب کی آپ زبان دیکھیں، عمران خان کو چھوڑیں، تو بہت الگ تھی. دس مینز کہ اور بائی دا وے اس سب میں جو رانا ثناء اللہ کا جو گند انٹرویو تھا، جو ایک انسائٹ فل، ایک ہیٹ فل انٹرویو تھا جو انہوں نے 15-20 دن پہلے دیا تھا کسی لوکل اینکر کو کہ عمران خان رہے گا یا ہم رہیں گے. یہ انٹرویو، اس انٹرویو کی ریکارڈنگ اب امریکی کانگریس مین چلانے لگ گئے ہیں، اس کو کنڈیم کرنے لگ گئے ہیں. تو عمران خان صاحب یہ کیوں کر رہے ہیں؟ عمران خان صاحب کو کیوں اس وقت ضرورت پڑ گئی ہے کہ وہ امریکی کانگریس مین، امریکی سینیٹرز سے فون پہ بات کریں، ان سے لیٹر لکھوائیں جو انہوں نے لکھوایا ہے. اور یہ جو بریڈ شرمن صاحب ہیں، انہوں نے لیٹر لکھا ہے امریکی صدر کو. یہ کافی بڑی ڈیل ہے، بہت بڑی خبر ہے، اور خود عمران خان صاحب نے تصدیق کی ہے. وہ لیٹر چلایا ہے اپنے ٹویٹر پہ. ان کے جو انفارمیشن منسٹر ہیں سابق فواد چودھری نے اس پہ لکھا ہے. ہر ایک نے، دس از اے ویری بگ ڈیل. ایک سرونگ سینیٹر امریکی پریزیڈنٹ کو عمران خان اور رول آف لا اور وغیرہ پاکستان میں جو زیادتیاں ہو رہی ہیں اس کے بارے میں لیٹر لکھ رہا ہے. مگر یہ کیوں ہو رہا ہے؟ یہ اس لیے ہو رہا ہے کیونکہ خان صاحب ایک پرانی جو ایک کہاوت ہے، فائنلی میرا خیال ہے اس پہ خان صاحب غور فرما رہے ہیں. اور وہ کہاوت جو ہے وہ یہ ہے کہ if all roads to اسلام آباد lead through پنڈی then all roads from پنڈی lead through واشنگٹن. مطلب کہ اگر اسلام آباد پہنچنا ہے تو پنڈی کا راستہ ضرور اختیار کرنا پڑے گا، اور اگر پنڈی پہنچنا ہے تو پھر راستہ جو اپنا جرنی ہے وہ واشنگٹن سے شروع کرنی پڑے گی. دس از ٹرو. یہ واشنگٹن کی انفلوئنس جو بھٹوز نے، زرداری نے دہائیوں سے استعمال کی ہے، جو آبویسلی شریف خاندان نے ایک الگ اسٹریٹجی اختیار کی ہے. اس میں میں آتا ہوں کہ شریف خاندان کی کیا اسٹریٹجی ہے. مگر یہ جو اسٹریٹجی ہے یہ بھٹوز کو، زرداری کو دہائیوں کی لیڈ ہے. عمران خان از لیٹ ٹو دا پارٹی ان واشنگٹن، مگر عمران خان کے پاس وہ چیز ہے جو ان باقیوں کے پاس نہیں. عمران خان کے پاس سپورٹ ہے، عمران خان کے پاس ڈائسپورا کی سپورٹ ہے، اور پاکستانی ڈائسپورا جو ہے وہ کیا کیا کر سکتا ہے اور کیا کیا کر رہا ہے، اس پہ میں ایک خاص ولاگ کروں گا سون. بیکاز پاکستانی ڈائسپورا اس وقت عمران خان کے ریٹرن کی جان ہے. اگر واشنگٹن کو کوئی انفلوئنس کر سکتا ہے، اگر لندن کو کوئی انفلوئنس کر سکتا ہے،
اگر کینیڈین گورنمنٹ کو، اگر یورپین گورنمنٹس کو، یورپین یونین کو کوئی انفلوئنس کر سکتا ہے کہ یہ جو ڈاکو اوپر بیٹھے ہوئے ہیں، جو خان کو تھریٹن کر رہے ہیں، عام لوگوں کو تھریٹن کر رہے ہیں، جنہوں نے خان جو بقول خان کے جو لیڈ انویسٹیگیٹر تھا وزیر آباد کا، جو ایس ایچ او تھا، جو جوان آدمی تھا، جو ہارٹ اٹیک سے مر گیا، کچھ نہیں پتا چلا، کوئی آٹوپسی نہیں ہوئی، کچھ نہیں اندازہ ہوا کہ کیا ہوا ہے، جو آج خان کے سیکیورٹی چیف کو اٹھا لیا ہے بغیر کسی چارج کے، بغیر کسی کرائم کے، اور جو خان کی جو انویسٹیگیشنز ہیں باقی جو چل رہی ہیں، جو اس کے ساتھ ہو رہا ہے، اس کے لوگوں کے ساتھ ہو رہا ہے، تو جو خالی ڈائسپورا جو ہے آئی تھنک وہ خان کی مدد کو سب سے زیادہ مدد کر سکتا ہے. آبویسلی جو پاکستانی آن دا گراؤنڈ ہیں، جو لوگ اس کی مدد کر رہے ہیں، دیٹس اے ہول ادر اسٹوری. مگر خان یہ چیز ریئلائز کر گیا اٹ سیمز، اور اس لیے خان صاحب جو ہے وہ جو پرانی کہاوت ہے کہ اگر اسلام آباد پہنچنا ہے تو پنڈی کے ذریعے پہنچنا پڑے گا، اور اگر پنڈی فتح کرنا ہے تو وہ واشنگٹن سے ہی ہوگا. تو یہ خان صاحب بھی پہچان گیا ہے اس کہاوت کی امپورٹنس کو، اور اس لیے وہ بھی لابی کرنے لگ گئے ہیں. مگر مقابلہ سخت ہے، کیونکہ دوسری طرف نواز شریف صاحب جو ہیں وہ تو 30 سال سے ان کے 3 سٹاپ ہیں نا، گوال منڈی، لنڈن، ریاض. گوال منڈی، لنڈن، ریاض، بیچ میں رائیون شائیون بھی انہوں نے بنا لیا، مگر ہے وہ گوال منڈی کے ہی. تو مین چیز ہے اس کی جو 30-35 سال سے بلکہ زیادہ یہ جو ان کے 3 سٹاپ ہیں بس سٹاپ، وہ آج کل جو ان کا نیا بس سٹاپ ہے پچھلے 24 گھنٹوں میں وہ پہنچے ہیں، وہ جناب کنگڈم آف سعودی عربیہ پہنچے ہیں. بہت ساری رپورٹس ہیں، بہت ساری رومرز ہیں، مگر موٹا موٹا جو ہے وہ یہ ہے کہ بھئی یہ کیوں پہنچے ہیں جی؟ عمرہ کرنے پہنچے ہیں جی. وہ جو ان کی چھوٹی ہیں وہ کیوں پہنچی ہیں؟ مریم بی بی جی وہ بھی عمرہ کرنے پہنچی ہیں. پورا ٹبر ادھر پہنچا. ماشاءاللہ سے جی آپ دبا کے عمرے کریں. میں نے بھی 6-8 کیے ہوئے ہیں، اللہ کا شکر ہے. آپ کریں، مگر آپ آبویسلی مفت میں کرتے ہیں تو شاید اس لیے آپ نے شاید زیادہ کیے ہوں. بٹ گڈ فار یو، ارریلیونٹ کہ کس نے کتنے زیادہ کیے ہیں. باٹم لائن از کہ جو لیٹسٹ رپورٹنگ ہے وہ یہ ہے کہ یہ شہباز شریف صاحب بھی ادھر ملیں گے. یہ پورا ٹبر جو ہے ایک ساتھ ماشاءاللہ سے شریف ٹبر شریف سعودی رویلز سے ایکسس کی کوشش کرے گا، بلکہ کر رہا ہے. عمرہ انجوائے کرے گا ماشاءاللہ سے، بالکل کرے. مگر جو مین تھرسٹ ہے کہ یہ اس وقت کیوں ہو رہا ہے، یہ جناب اس وقت یہ ہو رہا ہے کیونکہ یہ جسے لنڈن ڈیل کہتے ہیں خان صاحب، اسے میں نواز پیکج کہتا ہوں. وہ لنڈن ڈیل کیوں کہتے ہیں یہ آپ خان صاحب کی جا کے سپیچز ہیں وہ سن لیں، مگر میں اسے نواز پیکج کہتا ہوں. یہ جو نواز پیکج ہے، نواز پیکج آج ملاحظہ کیجئے کیا ہے. میری رپورٹنگ کے مطابق نواز پیکج کچھ ایسا ہے کہ پاکستان میں جب یہ آئے تو انہوں نے کہا کہ جی ہم پیکج لائیں گے، ہم اکانومی جو ہے اسے صحیح کریں گے، ہم وساق ڈار کو لائیں گے، اور جو ہمارے یہ جو بھائی ہیں ان کو انہوں نے یہی خواب دکھائے. انہوں نے کہا کہ جی ہم جیسا کوئی منی مینیجر ہے نہیں، ہم آپ کے لیے چیزیں سٹیبلائز کریں گے، ڈالر کو 200 سے نیچے لے آئیں گے. اسحاق ڈار بہت بڑا چیتا ہے، اور سعودیوں سے اور باقی یہ اماراتیوں سے بھی ہم ڈالر لے آئیں گے. تو جو پلان بنا وہ مین بنا کہ مفتاح اسماعیل کو جو آئی ایم ایف کے ساتھ ڈیل کر رہا تھا، بالکل اچھی ڈیل کر رہا تھا، اس لیے ہٹایا گیا کیونکہ یہ ایک فائنینشیل ایمرجنسی بنانا چاہ رہے تھے، اور اس فائنینشیل ایمرجنسی میں پھر جا کے سامنے اپنا کٹورا سعودیز کے سامنے رکھنا چاہ رہے تھے تاکہ سعودیز انہیں بیل آؤٹ کریں. وہ بیل آؤٹ کا وقت آ گیا ہے. جو رپورٹنگ چل رہی ہے انڈیکیشنز ریاض سے یہی ہیں کہ بیل آؤٹ، بیکاز سعودی بہت کیش رچ ہے تو بیل آؤٹ آئے گا. مگر تھیوری جو ہے کہ وہ نواز شریف کے ساتھ آئے گا. جو کنڈیشن یہ چاہ رہے ہیں کہ سعودی عرب لگائے وہ یہ لگائے کہ ہم آپ کو بیل آؤٹ کر دیں گے، کیونکہ اب آئی ایم ایف بھی یہی ایشورنسز مانگ رہا ہے باقی پاکستانی گورنمنٹ سے کہ باقی لیٹس سی کہ باقی تمہارے جو فائنانسیئرز ہیں وہ تمہیں فنڈ کرتے ہیں یا نہیں کرتے، اس میں آپ نے آبویسلی سعودی سے پیسے لینے ہیں. اب یہ شریف اپنی گڈ آفیسز جو ان کی 20-30 سال کی جو انہوں نے انویسٹمنٹس کی ہیں سعودیز میں، ان کو یوز کر کے یہ بیل آؤٹ جو ہے یہ شاید سیکیور کر لیں، مگر ود دا کنڈیشن کہ اس بیل آؤٹ کے ساتھ ایک عدد نواز شریف بھی آپ کو ملے گا، اسے آپ نے سیکیور کرنا ہے. اب یہ شاید بیسس رہا ہے کہ اس لیے انہوں نے آئی ایم ایف سے بدتمیزی کی، اس لیے انہوں نے فائنینشیل ایمرجنسی ملک میں اور ایسکلیٹ کی، اس لیے انہوں نے ڈالر کو جدھر چلا گیا جانے دیا،
इसलिए इन्होंने इन्फ्लेशन को जिधर चली गई है जाने दिया, क्योंकि ये ऐसी सिचुएशन चाह रहे हैं कि आप बिल्कुल डिफॉल्ट के ब्रिंक पे जाके खड़े हो जाएं जो आप हो गए हैं, और फिर नवाज शरीफ सुपरमैन की तरह लंदन से उड़ें जो उड़ गए हैं, और रियाद पहुंचें जो वो पहुंच गए हैं, और बेल आउट का कटोरा लें जो वो उन्होंने अब ले लिया है, और इसमें सऊदी जो है अपना बेल आउट डालें, और नवाज शरीफ एक सेवियर की तरह आपको वापस एक सुपरमैन की तरह फिर फ्लाई इन करे, या लंदन जाए या इस्लामाबाद जाए। आजकल उसकी भी रिटर्न की बातें शुरू हो गई हैं। इसके खिलाफ फवाद चौधरी साहब जो पीटीआई के हैं, उन्होंने ऑलरेडी जो कंप्लेंट्स हैं वो रजिस्टर करना शुरू कर दी हैं। दिस इज ऑल टू गारंटी द रिटर्न ऑफ नवाज शरीफ। ये पूरी जो सिचुएशन बन रही है, इसलिए आज वो सऊदी अरब में है, इवन दो वो पाकिस्तान से ऑफिशियली वो एब्सकॉन्डर हैं, वो एक वांटेड बंदे हैं, उनके खिलाफ वारंट हैं, उनके ऊपर इधर केस हुआ हुआ है, मगर वो अपने भाई को, अपने मुल्क को, अपने भाई के दफ्तर को शर्मिंदा करके, यूज करके वो ऑफिशियली एक बंदे से मिल रहे हैं, एक सऊदी रॉयल से मिल रहे हैं, इवन दो उनका कोई काम नहीं बनता। ये तो नवाज शरीफ साहब की रिपोर्ट है। मगर अगर इस सब में ये तो इनकी जो है प्लानिंग चल रही है, खान साहब अपने एफर्ट्स कर रहे हैं, इस पूरी सियासत में ऑल ऑफ दिस इज, कहते हैं ऑल इज फेयर इन लव एंड वॉर, दैट्स फाइन। मगर इस सब में जो सवाल बनता है वो ये है कि ये अगर इनका गोल है तो सऊदीज क्या सिचुएशन को सही रीड कर रहे हैं? क्या जो हमारे सऊदी भाई हैं वो जो बैठे हुए हैं, क्या वो इस सिचुएशन को सही देख रहे हैं? ये कंडीशन बेल आउट अगर पाकिस्तान को मिल जाए, हाँ कि हम आपको फलाने अरब डॉलर दे देंगे, मगर नवाज शरीफ भी इन फलाने अरब डॉलर्स के साथ आएगा। इन्हें एक चीज समझ जानी चाहिए कि ये पाकिस्तानियों के लिए अनएक्सेप्टेबल होगा। आप पाकिस्तान को जितने भी दे दें, जितने करोड़ दे दें, जितने अरब दे दें, मगर 22 करोड़ पाकिस्तानियों के लिए इस किस्म की डील अनएक्सेप्टेबल होगी। हाँ, वो जो 6-8 जर्नैल बैठे हुए हैं जीएचक्यू में, शायद उनके लिए एक्सेप्टेबल हो, but not to millions of Pakistanis. So let me say that again in English. If the Saudis are thinking that premising the return of Nawaz Sharif on a conditional bailout, whatever the amount of that bailout will be, is going to be good for the people of Pakistan, then think again, because I humbly disagree. I don't think that the people of Pakistan, sirs, your highnesses, are ready at this point to accept the return of Nawaz Sharif premised on a conditional bailout, where a situation has been created by the Sharif family itself to put Pakistan in the current economic emergency that it faces. So, ये मैंने अभी जो बात की, ये जो अगर सऊदी हमारे भाई सुन रहे हैं, उनके लिए तर्जुमा किया कि अगर आप समझ रहे हैं कि पाकिस्तानियों के ऊपर इस बंदे को नाफिज कर देंगे बिकॉज आप हमें एक तरफ पैसे दे रहे हैं, दूसरी तरफ ये कंडीशन भी तय कर देंगे, तो ये आप ही का नुकसान होगा। सो द चॉइस इज क्लियर फॉर आवर सऊदी फ्रेंड्स, और अमरीकियों के लिए भी यही मैसेज है। यस, खान ने बहुत गलतियां की हैं, बहुत आपके साथ गलतियां की हैं अमेरिका, बहुत खान ने आपको पिछले साल गालियां दी हैं, कुछ शायद सही दी हैं, कुछ शायद गलत दी हैं। अब वो खुद अपनी उन गालियों पे यू टर्न ले रहे हैं। ठीक है, मानते हैं कि खान वेंट ओवरबोर्ड लास्ट ईयर, मानते हैं कि खान ने गलतियां की लास्ट ईयर, जब आपने नहीं, जिसने भी उसे हटाया, फ्रॉडियन स्लिप वुप्स। बट अगर पिछले साल में आज 1 साल 3 दिन हो गए हैं खान के आउस्टर को, राइट, और हमें रोज इसका हिसाब रखना चाहिए। मगर अगर पिछले 1 साल 3 दिनों में कोई चीज हमने सीखी है तो 3 चीजें ये हमने सीखी हैं। 1, कि खान इज मोर पॉपुलर देन एवर, और चाहे वो लोगों को मोबिलाइज करने में पॉपुलैरिटी हो, चाहे मीडिया पे पॉपुलैरिटी हो, चाहे बाय इलेक्शंस जीतने में पॉपुलैरिटी हो, खान टेक्निकली, चाहे गैलप के पोल्स में पॉपुलैरिटी हो, इमरान खान विदाउट अ डाउट, एंड वॉशिंगटन शुड नो दिस एज वेल, इज द मोस्ट पॉपुलर मैन इन पाकिस्तान टुडे। मैं उर्दू में भी बोलूंगा और अंग्रेजी में भी बोलूंगा ताकि लोग सुन लें। नंबर 2, कि जो चीज जो एक्सपोज हुई है पिछले 1 साल में, द सेकेंड थिंग दैट वीव लर्न्ड is कि the ineptitude of the current government, it goes hand in hand with its lack of popularity. जितना खराब ये इतनी हुकूमत है, जितना इनेप्टीट्यूड है, जितनी करप्शन हुई है, जितनी, चलें मैं कहता हूं जितनी लैक ऑफ गवर्नेंस हुई है इस हुकूमत के अंडर, और बाय द वे करप्शन का ये नहीं मतलब खाली पैसों से होती है, मॉरल करप्शन भी हुई है। लोगों को उठाया गया है, लोगों को मारा गया है, लोगों को दिवालिया किया गया है, लोगों को पीपल हैव बीन हाउंडेड आउट बाय दिस गवर्नमेंट, राइट। तो इस गवर्नमेंट का इनेप्टीट्यूड खाली फाइनेंशियल मिसमैनेजमेंट नहीं है,
but moral mismanagement of the constitution भी है. 2-3 दिन पहले जब कॉन्स्टिट्यूशन की 50वीं सालगिरह थी, किस किस्म की स्पीचेस इन लोगों ने खड़े होके की हैं, उस पे इवन जो एक बड़ा प्रो गवर्नमेंट लोग कहते हैं, प्रो गवर्नमेंट अखबार है डॉन भी मजबूर हो गया एक एडिटोरियल लिखने में कि क्या बकवास कर रहे थे ये सब, ये कितने ये वीनल और वैपिड किस्म की स्पीचेस कर रहे थे, कौन लोग हैं, क्या किस्म के लीडर्स हैं हमारे ऊपर. तो the American government, the American administration should be very clear that not only is Khan the most popular person in the room, but these guys are nowhere close to being good governors or popular governors in any sense. मगर तीसरी चीज जो है, जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है, जो हमने पिछले साल देखी है, और ये अमेरिका के लिए बहुत स्पेसिफिक है, बिकॉज द साउदीज डोंट रियली केयर अबाउट दिस, द चाइनीज डोंट रियली केयर अबाउट दिस, बट अमरीकी बहुत गौर से इस चीज पे गौर फिक्र करते हैं, क्योंकि वो दुनिया की सबसे पुरानी डेमोक्रेसी है. ये जो मिलिट्री एपरेटस की जो ब्रूटैलिटी है, जो मिलिट्री जो रेजीम है हमारी, इसकी जो ब्रूटैलिटी है, जो हमारे ऊपर हावी हुई है और हुए जा रही है, इसको इफ यू कंटिन्यू टू डील with this military intelligence apparatus, with this national security state, which has, according to detractors like Khan, just managed to knock off an investigator into Khan's own assassination, has disappeared his own security chief and so many others over the last year. If you continue to do business with these people, I really wonder whether you do care for Pakistani democracy. सवाल जो मैंने पूछा है, और अब मैं तर्जुमा करूंगा आपके लिए, बाकियों के लिए, अमरीकियों से पूछा है कि अगर आप इनके साथ, ये जो हमारे भाई हैं, इनके साथ अगर धंधा करते रहे तो, और ये वही हरकतें करते रहे जो ये कर रहे हैं, रोज के बेसिस पे कर रहे हैं, इमरान के इन्वेस्टिगेटर को एविडेंटली उन्होंने अकॉर्डिंग टू खान और खान्स एलिगेशंस के कम से कम इन्वेस्टिगेट करना चाहिए कि वजीराबाद के एसएचओ को किसने मारा, किसने गायब किया उसके सिक्योरिटी चीफ को. तो ये सब जो चीजें हैं ये और होती रहेंगी. एंड क्या अमेरिका इन लोगों के साथ धंधा करने को तैयार है? 20 साल अफगानिस्तान की पॉलिसी में जो दोगलापन हुआ है वो क्या रिपीट करने को तैयार है? बिकॉज ये ट्रस्टवर्दी पार्टनर्स नहीं रहे, ना ये ट्रस्टवर्दी हुक्मरान रहे, ना ये ट्रस्टवर्दी हमारे डिफेंडर्स रहे. सॉरी टू से, इस करंट में, ये जो करंट रेजिम है उसकी बात कर रहा हूं मैं, पाक फौज के खिलाफ बात नहीं कर रहा. आई स्टिल हैव एंड बिलीव दैट द पाकिस्तान आर्मी रिमेन्स द मोस्ट ऑर्गेनाइज्ड ऑर्गेनाइजेशन इन दैट कंट्री. मगर क्या उसकी लीडरशिप जिस तरीके से चल रही है, जिस तरीके से काम कर रही है, क्या हमारे अमरीकी पार्टनर्स तैयार हैं कि इन्हीं लोगों के साथ डील किया जाए, और जो पाकिस्तान की जो अवाम है, जिसको आप कहते हैं कि भाई हम पाकिस्तान की अवाम के लिए को डेमोक्रेटिक राइट्स दो, ह्यूमन राइट्स दो वगैरह, ये सब जो लेटरबाजी आप आपस में कर रहे हैं अमेरिका में, क्या आप ये लेटरबाजी करते रहेंगे, या यू एक्चुअली गोइंग टू पुट योर मनी where your mouth is and actually support पाकिस्तानी डेमोक्रेसी, पाकिस्तानी जमहूरियत को फरोग देने के लिए क्या आप फौज से ही डील करते रहेंगे, क्या इसी मिलिटेब्लिशमेंट से डील करते रहेंगे? ये सवाल बनता है. ये सवाल डायस्पोरा भी पूछ रहा है, मैं भी पूछ रहा हूँ, अखबार नवीस पूछ रहे हैं, बहुत सारे लोग पूछने लग गए हैं कि क्या इनका दोगलापन हम टॉलरेट करते रहेंगे डिस्पाइट ऑफ द फैक्ट कि खान कोई परफेक्ट सोल्यूशन शायद नहीं है, मगर इन सब में से शायद इस वक्त एक पॉपुलर चॉइस है, और उस पॉपुलर चॉइस को हमें ऑनर करना चाहिए. ये जनाब जो डिप्लोमेसी का महाज था आज, वो ये था. कौन जीतेगा, कौन बनेगा करोड़पति, कौन पैकेज डील वापस लाएगा? सपोर्ट करें मुझे, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर डेफिनेटली करें, डिसलाइक करें, गाली दें, गलोच करें, बट एंगेज करें डेफिनेटली. फेसबुक पे लगाएं. मैं बाय द वे सोच रहा हूँ इंस्टा पे भी ये करना शुरू कर दूं, तो उस पर भी मुझे एडवाइस करें कि करूं नहीं करूं, कैसे करूं. मुझे सोशल मीडिया के लिए किस जगह पे आप ये देखना चाह रहे हैं, कैसे देखना चाह रहे हैं, एडवाइस किया करें. खाली ये नहीं कहा करें कि अच्छा था या बुरा था या जैसा भी था, थोड़ा सा मुझे टेक्निकल एडवाइस भी करें, बिकॉज आई नीड टू नो व्हाट यू वांट. दैट्स रियली इंपॉर्टेंट टू मी. आपको क्या चीज चाहिए वो मुझे पता होनी चाहिए, ताकि मैं उसे डिलीवर कर सकूं. ज्यादा लंबा करता हूं, ज्यादा छोटा करता हूं, अच्छा करता हूं, बुरा करता हूं, अंग्रेजी ज्यादा बोलता हूं, नहीं बोलता, वगैरह वगैरह. ऑल्सो मैं लंदन से जा रहा हूं, आई एम गोइंग टू यूरोप. इटली से शुरू कर रहा हूं.
میرا خیال ہے فرانس نیکسٹ ہے, پھر شاید اسپین جاؤں. اگر آپ اٹلی, فرانس, اسپین میں ہیں, جرمنی کا موڈ ہے میرا. جدھر آپ ہیں ڈو میسج می, تاکہ شاید ہماری جو ہماری سفارت ہے وہ پرسنل شاید ہماری کہیں انٹریکشن ہو جائے. آئی ایم اسٹارٹنگ ان روم, اگلے 24-48 گھنٹے میں ادھر ہوں گا, اور پھر دیکھتے ہیں آگے کتنی لکھی ہوئی ہے. سو اسٹے ان ٹچ اینڈ کیپ می پوسٹڈ. اسی کے ساتھ ہی نعرہ لگائیں, پاکستان زندہ باد.